बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, आप जानते हैं कि अमेरिका और चीन के दरमियान हल्की फुल्की तो झड़पें जो है वो लगती रहती हैं, मुआशी भी सियासी भी। लेकिन लगता है ऐसा है कि अब दोनों मुल्क जो हैं वो एक दूसरे के सामने आ गए हैं। गुज़िश्ता दिनों ये खबर आई थी कि चीन का एक गुब्बारा जो है, जिसे बाद में त्यारा भी कहा गया, वो लातीनी अमेरिका में जब देखा गया तो अमेरिका में शदीद जो है वो इसका गुस्से का इजहार किया गया और ये कहा गया कि ये अमेरिका की खुद मुख्तारी के ख़िलाफ़ है। और साथ ही ये भी जब खबर आई कि ये गुब्बारा जो है जो चीन का था, ये उस इलाके में देखा गया जहाँ पे अमेरिका के जदीद तरीन मिसाइल का अड्डा था। तो पेंटागन ने इस पे अपनी तशवीश का इजहार किया और ये कहा कि चाइना दर हकीकत उसके मिसाइल अड्डे को ये निशाना बनाने की कोशिश कर रहा है। फौरी तौर पे जो अमेरिका की तरफ से रद्द अमल आया, उसमें उन्होंने ये कहा कि वो इसको गिरा भी सकते हैं, लेकिन फिर जो बाइडेन इंतज़ामिया से पेंटागन ने कहा कि अगर फौरी तौर पे इस गुब्बारे को निशाना बनाया गया तो इसका जो मलबा गिरेगा उससे बड़ी तबाही आ सकती है। लेकिन फिर 72 घंटे की मुशावरत के बाद अमेरिका के लड़ाका त्यारे जो हैं वो फ़ज़ा में बुलंद हुए और उन्होंने जाके इस गुब्बारे पे हमला किया और इसको तबाह कर दिया। लेकिन दूसरी तरफ चाइना की तरफ से ये कहा गया कि ये गुब्बारा जासूसी गुब्बारा नहीं है, ना ही ये जासूसी त्यारा है और ना ही चाइना ऐसा कोई इरादा रखता है कि वो अमेरिका के मिसाइल अड्डे को निशाना बनाए। ये गलती से जो है वो सरहद पार कर गया। लेकिन अमेरिका ने इसको मानने से इनकार किया है और दूसरी तरफ जो इंटरनेशनल माहिरीन हैं वो भी ये कहते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है कि चाइना का एक जदीद तरीन गुब्बारा जो है, जिसमें जदीद तरीन जो है वो आलात भी नस्ब किए गए हों, वो इतनी गलती कैसे कर सकता है कि वो अमेरिका के मिसाइल अड्डे के बिल्कुल करीब जो है पहुंच जाए। तो इस पे अमेरिका ने अपना जो रद्द-ए-अमल दिया वो अपनी जगह पे। अमेरिका के जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनका मिस्टर ब्लिंकन का वो दौरा जो चीन था वो उसी रद्द-ए-अमल में इसको मनसूख कर दिया गया और कहा गया है कि जब मामला दुरुस्त होंगे तो अमेरिका ये दौरा जो है वो दोबारा करेगा। नाज़रीन, इब्तदाई तौर पे जो कहा गया था कि ये गुब्बारा जो है ये जासूस गुब्बारा है। इससे पहले भी ये सदियों से काम जारी है कि गुब्बारों के ज़रिए भी जासूसी की जाती है। लेकिन अब जैसा कि मामलात जो हैं वो टेक्नोलॉजी बहुत अहम हो गई है, लिहाजा अब त्यारे ऐसे बनाए जाने लगे हैं जिनकी बज़ाहिर तो शक्ल जो है वो गुब्बारे जैसी होती है, लेकिन वो होते जदीद तरीन आलात से मुरस्सा होते हैं, जदीद तरीन आलात उनमें नस्ब होते हैं और वो किसी भी जगह को टारगेट कर सकते हैं। लिहाजा अमरीकी इंतज़ामिया का ये ना सिर्फ यकीन है बल्कि उन्होंने इसी वजह से इसको टारगेट किया है और इसको मार गिराया है। अब चाइना की तरफ से तो अगरचे ये कहा जा रहा है कि ये बड़ा अफ़सोस है इसके ऊपर कि जो रद्द-ए-अमल अमेरिका ने दिया, लेकिन पहले बात तो ये है कि हर मुल्क को अपनी जो है खुद मुख्तारी अज़ीज़ है, हर मुल्क को अपनी सरहदें अज़ीज़ हैं। अब अमेरिका जो है वो इस मामले में तहकीकात कर रहा है। गुब्बारा जो मार गिराया गया है उसका मलबा अमेरिका में ही गिरा है और अमेरिकी हुकाम जो है उसकी तहकीकात कर रहे हैं वो कितना मोहलक था और उसके ज़रिए चाइना जो है वो क्या-क्या टारगेट करने का इरादा करता था और चाइना के इरादे क्या थे। लेकिन चाइना की तरफ से कहा गया है कि उसका कोई ऐसा इरादा नहीं था। वो अमेरिका का एहतराम करता है, अमेरिका की खुद मुख्तारी का एहतराम करता है। ये तो खैर पॉलिटिकल बल्कि डिप्लोमेटिक बयानात होते हैं कि दोनों एक दूसरे का एहतराम करते हैं, लेकिन इस गुब्बारे का वहाँ पे मौजूद होना ये बड़ा ख़तरनाक सूरत हाल है और इस गुब्बारे की मौजूदगी जो ही अमरीकी रेडारों ने इस गुब्बारे को देखा था तो पूरे अमेरिका में थरथल्ली मच गई थी और उसके साथ साथ खुद चाइना के अंदर भी इसमें काफ़ी तशवीश पाई जा रही थी। लेकिन चाइना को तो तशवीश ये थी कि उनका एक गुब्बारा जो है वो बज़ाहिर नज़र आ गया। लेकिन कुछ दफाई माहिरीन का ये भी कहना है कि चाइना ने अमेरिका को सिर्फ सिग्नल दिया है कि हम क्या कर सकते हैं, हमारे पास कितनी पावर है और हम उसके जो अड्डे हैं ख़ास तौर पे मिसाइल अड्डे या दीगर अड्डे जो हैं उनके कितना करीब पहुंच सकते हैं। लिहाजा ये जो गुब्बारा जो था ये सिर्फ गुब्बारा नहीं था, ये आलात से नस्ब एक त्यारा था और चाइना की अमेरिका के लिए एक वार्निंग थी कि अमेरिका आने वाले हालात के लिए तैयार हो जाए कि चाइना कितना तरक्की कर चुका है। खुद अमेरिका इस बात को तो मानता है कि चाइना बहुत तरक्की कर चुका है और एशिया में इस वक्त सुपर पावर के तौर पे उभर चुका है और साथ ही वो अमेरिका की जो ताकत है उसको भी ललकार रहा है और अमेरिका की सुपर पावर होने की हैसियत को भी ललकार रहा है। लिहाजा अब देखते हैं कि इस त्यारे के मार गिराए जाने के बाद, इस गुब्बारे के मार गिराए जाने के बाद अमेरिका जो है वो इसके ऊपर मज़ीद क्या रद्द-ए-अमल देता है। पहला रद्द-ए-अमल तो ये आया कि उन्होंने अपने वज़ीर ख़ारजा को रोक दिया है कि इस वक्त सफ़र नहीं किया जा सकता। अब मज़ीद आगे चल के जो ही इस त्यारे के मलबे की तहकीकात होंगी कि इसमें क्या-क्या नस्ब था, उसके बाद अमेरिका ने कहा है कि वो उसके बाद अपना
اپنا رد عمل کا اظہار کرے گا. لیکن چائنا کی طرف سے بظاہر صرف اس کے اوپر افسوس کا اظہار کیا جانا یا یہ کہا جانا کہ یہ وہ چیز نہیں تھی جو امریکہ سوچ رہا ہے, یہ بھی کوئی بات دل کو لگنے والی نہیں ہے. لیکن چونکہ عام طور پہ تاثر یہی ہے کہ یہ غبارہ جو تھا وہ امریکہ کے لیے ایک پیغام تھا چائنا کا, اور چائنا نے امریکہ کو بتا دیا ہے کہ ہم آنے والے وقت میں کیا کر سکتے ہیں. لہٰذا امریکی حکام نے سر جوڑ لیے ہیں کہ اس طیارے کا لاطینی امریکہ میں اس اڈے کے قریب پہنچ جانا خود امریکہ کی سالمیت کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ محسوس کیا جا رہا ہے. آنے والے دنوں میں یہ جو کشیدگی ہے وہ مزید بڑھنے کا اس لیے امکان ہے کہ یقینی طور پہ امریکہ, بے شک اس میں تھوڑا مواد ہوا یا زیادہ مواد ہوا, امریکہ کا کام ہے. امریکہ بھی پھر اس کے ساتھ کھیلتا ہے اور اس کو بڑھا چڑھا کے پیش کرتا ہے کہ جناب یہ جو غبارہ جو تھا اس میں میزائل فٹ تھے, یہ امریکہ کے میزائل کو نشانہ بنا چاہتا تھا, امریکہ میں تباہی لانا چاہتا تھا چائنا. لہٰذا امریکہ اس کو بنیاد بنا کر چائنا کے خلاف کوئی بڑی کارروائی کا ارادہ بھی کر سکتا ہے. لیکن اگر چائنا کی طرف سے یہ صرف وارننگ تھی تو یقینی طور پہ پھر چائنا نے اپنا بندوبست کر کے یہ وارننگ دی ہوگی کہ اس نے اس کا رد عمل, چائنا کو یقینی طور پہ پتہ ہے کہ امریکہ اس کا رد عمل کیا دے گا. لیکن معاشی طور پہ اگرچہ چائنا جو ہے وہ کافی ترقی کر چکا ہے, لیکن اتنی بھی ترقی نہیں کر چکا کہ وہ امریکہ کی حیثیت کو للکار دے, چونکہ امریکہ کی فوجی طاقت اور اسلحہ سازی کے حوالے سے اب بھی چائنا بہت پیچھے ہے. امریکہ اب بھی اسلحہ کے حوالے سے بہت آگے ہے. امریکہ کے پاس فوجی جو طاقت ہے وہ بھی بہت زیادہ ہے, اسلحہ سازی کی فیکٹریاں بھی امریکہ کے پاس زیادہ ہے. بلکہ امریکہ کا تو آپ کو پتہ ہے وہ تو جنگیں ہی اپنے اسلحہ فروخت کرنے کے لیے کرتے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر چائنا کیا لاہے عمل اختیار کرتا ہے. لیکن امریکہ کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ اس کا شدید رد عمل آئے گا, کیونکہ امریکہ نے اس کو کہا ہے کہ یہ ہماری خود مختاری کے خلاف چائنا نے جو ایک اعلان جنگ کیا ہے اس کا جواب جو ہے وہ بھرپور دیا جائے گا. کیونکہ ناظرین آپ جانتے ہیں کہ چائنا رشیا جو ہیں وہ ایک پیج پہ ہے, اور امریکہ کی جو پالیسی ہے وہ ہمیشہ سے رشیا کے بھی خلاف رہی ہے, اور چائنا کے خلاف بھی امریکہ کی رشیا پالیسی ان کے خلاف ہے. اور یہاں پہ جو اتحاد بننے جا رہا تھا, کہا جا رہا تھا کہ پاکستان, چائنا اور رشیا ایک گروپ میں آ جائیں گے, لیکن ابھی ایسا وہ وقت نہیں آیا کہ پاکستان جو ہے امریکہ کو آنکھیں دکھائے یا امریکہ کو چھوڑ کے بالکل چائنا کی گود میں بیٹھ جائے. اور چائنا کا جو پاکستان کے لیے سی پیک ہے وہ بھی اسی تناظر میں دیکھا جاتا ہے کہ چائنا اس پورے خطے میں اپنی جو ہے وہ طاقت برقرار رکھنا چاہتا ہے. اور چائنا یہ چاہتا ہے کہ اگر مستقبل قریب میں چائنا اور امریکہ کے درمیان کشیدگی ہوتی ہے تو کم از کم پاکستان جو ہے وہ ماضی کی طرح چائنا کو اپنے اڈے فوری طور پہ فراہم کرنے پہ تیار نہ ہو جائے, کیونکہ چائنا امریکہ کو ادھر جنوبی ایشیا میں اپنی لڑائی لڑنے کے لیے پاکستان کی سب سے زیادہ ضرورت پڑتی ہے, جیسا کہ افغانستان میں ہوا. اور ابھی عمران خان کے ساتھ بھی یہی تنازع تھا, کہا گیا کہ امریکہ پاکستان سے اڈے مانگ رہا تھا ایران کے خلاف کارروائی کے لیے, لیکن چونکہ عمران خان نے اس کو انکار کیا اور پھر جو رجیم چینج آپریشن ہوا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. اسی طریقے سے عمران خان پہ یہ بھی الزام تھا کہ وہ امریکہ چاہتا تھا کہ عمران خان رشیا کا دورہ نہ کرے, لیکن وہ رشیا چلے گئے. اس لیے بہت مشکل ہے یہ صورتحال جو ہے. صرف یہاں پہ جنوبی ایشیا میں چائنا اور رشیا تو ایک دوسرے کے قریب آ سکتے ہیں, بلکہ وہ پہلے سے قریب ہے چونکہ ان کا دشمن جو ہے وہ ایک ہی ہے جس کا نام ہے امریکہ. لیکن اگر پاکستان کو کہیں یا افغانستان کو بھی آپ کہیں کہ وہ رشیا کے ساتھ یا چائنا کی گود میں بیٹھ جائیں گے فوری طور پہ, بہت مشکل ہے. البتہ جو صورتحال ایران کی ہے, ایران سے چائنا یا رشیا کو وہ سپورٹ مل سکتی ہے. جہاں تک بھارت کا تعلق ہے وہ تو پہلے ہی امریکہ کی گود میں بیٹھا ہوا ہے, اور امریکہ جو ہے وہاں پہ اس نے اپنے کافی تعلقات بھارتی انتظامیہ سے بڑھائے ہوئے ہیں, بھارتی حکومت کے ساتھ ان کے تعلقات بہترین ہیں. اور امریکہ یہ چاہتا ہے چائنا کی بجائے بھارت جو ہے وہ ایشیا سے ایک ابھرتی ہوئی طاقت ہو, چونکہ بھارت کے ساتھ امریکہ کے زیادہ تعلقات ہیں. تو ناظرین یہ غبارہ جو ہے آپ دیکھتے ہیں کہ یہ غبارہ کیا کہیں ایسا تو نہیں ہے امریکہ نے چائنا کا غبارہ تو جو ہے اپنے لڑاکا طیاروں کے ذریعے پھاڑ دیا ہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ چائنا جو ہے وہ امریکہ کی سپر طاقت کا غبارہ پھاڑ کے رکھ دے. تو اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اس کے کافی اثرات آپ کے سامنے آئیں گے, کیونکہ اب یہ ایک جنگ شروع ہے اور اس جنگ کا منطقی انجام کیا ہوگا یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. لیکن امریکہ اب بھی سپر پاور ہے اور اس کے پاس فوجی, عسکری,
طاقت جو ہے وہ زیادہ ہے، اور پھر اس کے ساتھ دیگر جو اتحادی ہیں وہ بھی زیادہ ہیں، اقوام متحدہ بھی اس کے گود میں بیٹھی ہوئی ہے جس سے وہ اپنی مرضی کی قراردادیں منظور کروا لیتا ہے۔ تو اس سارے تناظر میں دیکھنا ہے کہ چائنا نے بھی تو کچھ سوچ سمجھ کے ہی للکارا ہے۔ تو آنے والے دنوں میں ساری صورتحال کلیئر ہوگی۔ بہرحال یہ جنگ کا آغاز دکھائی دیتا ہے۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔